Assalamu alaikum. Today we are going to discuss about the theories of Robert Merton. कि रॉबर्ट मर्टन ने फंक्शन से रिलेटेड इनका स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव क्या था, उन्होंने स्ट्रक्चर फंक्शन पर्सपेक्टिव में क्या नई चीज़ें इंट्रोड्यूस कराए, नए कॉन्सेप्ट्स इंट्रोड्यूस कराए, एंड हाउ ही वेंट अगेंस्ट द पोस्टुलेट्स ऑफ द अर्लियर और यू कैन से द प्रीवियस or the older form of structure functionalism. And we will discuss about what is basic postulates regarding structure functionalism, what are known as the social consequences, what are known as the functions, what are dysfunctions, non-functions, latent so basically starting with the structure functional model कि उसने किस चीज़ को एनालाइज किया था, किस चीज़ का इसका फंक्शन था, इसका जो बेसिक कंसर्न था दैट वाज the relationship or you can say the combination of the functional analysis of society. और वो किसकी कॉम्बिनेशन के बेसिस पे होगा, वो फंक्शनल एनालिसिस हमने किस तरह से करना है, वो फंक्शनल एनालिसिस हमने करना है थ्योरी को और रिसर्च को दोनों को कंबाइन करके. ठीक है, हमने जो भी एनालिसिस फंक्शनल एनालिसिस करना है, वट एवर वी आर स्टडिंग अबाउट सोसाइटी, वट एवर वी आर स्टडिंग अबाउट द स्ट्रक्चर्स ऑफ द सोसाइटी, वी हैव टू स्टडी in relation with the theory as well as with the some empirical analysis, empirical evidence, research work. क्योंकि उससे पहले के जितने भी काम हो चुका था वो उससे पहले ऑन द बेसिस ऑफ अजम्पशंस था, ऑन द बेसिस ऑफ यू कैन से थ्योरेटिकली ज़्यादा वर्क हुआ था, बट दैट वाज नॉट बेस्ड ऑन यू कैन से रिसर्च, कोई एक केयरफुल ऑब्जर्वेशन की बेसिस पे एनालिसिस नहीं किया हुआ था. दैट वाज द यू कैन से द अजम्पशन और दैट वाज द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ रॉबर्ट मर्टन. Merton emphasized the functional analysis of society, one that depends on the interplay of theory, method and research data. उसने कहा था कि हमने सोसाइटी का फंक्शन एनालिसिस करना है, और वो फंक्शन एनालिसिस किसके बेस पे होगा, वो थ्योरी के बेस पे होगा, वो मेथड की बेस पे होगा और वो रिसर्च डेटा. इन तीनों चीज़ों का इंटरप्ले होगा, तब हम सही तरीके से इन यू कैन से इन बेनिफिशियल मैनर, यू कैन से इन सही तरीके से हम तभी हम सोसाइटी का एनालिसिस कर सकते हैं. अब रॉबर्ट मर्टन ने जो है वो स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म की जो अजम्पशंस थी, जो स्ट्रक्चर फंक्शंस जो भी एनालिसिस पहले से हुए हुए थे, उसके 3 पोस्टुलेट्स, 3 पॉइंट ऑफ व्यू को उसने उसके ऊपर क्रिटिसाइज़ किया था. जो पहला पोस्टुलेट था उनका, दैट वाज द पोस्टुलेट ऑफ द फंक्शनल यूनिटी ऑफ सोसाइटी. अब जो पहले के जो स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू थे वो ये कहते थे कि जितने भी हमारे कल्चर बिलीव्स हैं, सोशल कल्चर बिलीव्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, दीज आर फंक्शन. सोसाइटी के अंदर जो भी प्रैक्टिसेस हो रही हैं, जो भी बिलीव्स हैं, जो भी प्रैक्टिसेस हैं, वो सोसाइटी के लिए एज वेल एज द इंडिविजुअल दोनों के लिए फंक्शनल हैं, दोनों के लिए वो पॉजिटिव रोल प्ले कर रहे हैं. ठीक है, और ये भी उन्होंने ये कहा था कि जो सोसाइटी के अंदर वेरियस पार्ट्स हैं, वेरियस पार्ट्स ऑफ सोशल सिस्टम आर हैव अ हाई लेवल ऑफ इंटीग्रेशन. बहुत ज़्यादा इंटीग्रेशन है, बहुत ज़्यादा आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, बहुत ज़्यादा वो आपस में इनके दरमियान में इत्तेहाद है, यू कैन से. बट ही व्हाट वाज द क्रिटिसिज्म अगेंस्ट दैट पोस्टुलेट ऑफ फंक्शनल एनालिसिस वाज दैट उसने ये कहा था कि ये पॉइंट है कि सारे के सारे सिस्टम, सारे के सारे बिलीव्स कि ये सोसाइटी के लिए और इंडिविजुअल दोनों के लिए फंक्शनल हैं और आपस में इंटीग्रेशन इन सब सिस्टम का है या बिलीव्स का है. लेकिन मर्टन इसके अगेंस्ट गया था और उसने ये कहा था कि दिस कैन बी वैलिड, दिस पॉइंट ऑफ व्यू इज़ positive or this point of view can be was applicable for the small scale or primitive societies. This postulate of functional unity of society is true or you can say is applicable in small and primitive societies. लेकिन जो आजकल की large scale और advanced societies हैं उसमें ये जो postulate है कि फंक्शनल है इंडिविजुअल के लिए, जितने भी सिस्टम्स हैं सोसाइटी के और आपस में उनके दरमियान में बहुत स्ट्रॉन्ग इंटीग्रेशन है, हाई लेवल ऑफ इंटीग्रेशन है. तो ये पॉइंट ऑफ व्यू आजकल की मॉडर्न एंड एडवांस सोसाइटी और जो लार्ज स्केल सोसाइटीज़ हैं उसमें एप्लीकेबल नहीं है. सेकेंड उसका जो पोस्टुलेट था जिसमें उन्होंने क्रिटिसिज्म किया था, दैट वाज द यूनिवर्सल फंक्शनलिज्म इज़ द सेकेंड पोस्टुलेट. जो सेकेंड पोस्टुलेट था स्ट्रक्चर फंक्शन एनालिसिस का या स्ट्रक्चर फंक्शन मॉडल का, वो ये कहते थे कि जितने भी स्टैंडर्डाइज सोशल या कल्चरल फॉर्म्स हैं या स्ट्रक्चर्स हैं, जो कुछ भी सोसाइटी के अंदर मौजूद है, ये पॉजिटिवली फंक्शन कर रही हैं, उसका सिर्फ पॉजिटिव फंक्शन है, उनका जो है वो फ़ायदा हो रहा है सोसाइटी
सोसाइटी को, बट रॉबर्ट मर्टन सेड दैट दिस इज़ नॉट ट्रू. ठीक है, क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि हर एक चीज़ का पॉजिटिव फंक्शन होना ज़रूरी नहीं है. वो इस बात के ऊपर एग्री करते थे कि हर कोई भी स्ट्रक्चर, जो जितने भी स्ट्रक्चर हैं, जितने भी कस्टम्स हैं, बिलीव्स हैं, आइडियाज़ हैं, वो हमेशा अपना पॉजिटिव रोल नहीं प्ले कर सकते, उसका हमेशा सोसाइटी को फ़ायदा नहीं हो सकता. इसी की जो पॉस्टुलेट था उसके अगेंस्ट गए थे. उस पॉस्टुलेट के अगेंस्ट जानने पे उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया था, जिसको उन्होंने डिसफंक्शंस का नाम दिया था, अनइंटेंडेड फंक्शंस का नाम दिया था, लेटेंट फंक्शंस का उन्होंने बात की थी, लेटेंट डिसफंक्शंस की बात की थी. ठीक है. थर्ड वन इज़ द पोस्टुलेट ऑफ इंडिस्पेंसिबिलिटी. इंडिस्पेंसिबिलिटी मीन्स दैट समथिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, समथिंग इज़ वेरी बेनिफिशियल फॉर द सोसाइटी, और उसके बगैर सोसाइटी का सर्वाइवल पॉसिबल, किसी भी चीज़ का सर्वाइवल पॉसिबल नहीं है. तो अगर हम इसको स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म मॉडल में प्लेस करें इस पॉइंट ऑफ व्यू को, द पॉइंट ऑफ इंडिस्पेंसिबिलिटी, तो इसका ये मतलब है कि ये कहते हैं कि जितने भी सोसाइटी के एस्पेक्ट्स हैं उनका पॉजिटिव फंक्शंस हैं और उनको कोई भी रिप्लेस नहीं कर सकता. जितने भी स्ट्रक्चर्स एंड फंक्शंस ऑफ सोसाइटी हैं, दीज आर नेसेसरी फॉर द सोसाइटी. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ये अपना फंक्शन सोसाइटी में प्ले कर रहे हैं, इनको कोई भी रिप्लेस नहीं कर सकता. राइट. इनकी जगह पे कोई भी इंस्टीट्यूशन अच्छे तरीके से काम नहीं कर सकता. जबकि रॉबर्ट मर्टन का पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि ज़रूरी नहीं है कि जितने भी सोसाइटी के अंदर सोशल या स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, जो फंक्शन कर रहे हैं, सिस्टम्स हैं, उनका कोई अल्टरनेटिव ना हो. वो कहते हैं कि इनका अल्टरनेटिव हो सकता है, इनको छोड़ के जो है वो इनके अल्टरनेटिवली फंक्शनिंग करने के लिए और भी बहुत सारे सिस्टम्स सोसाइटी में मौजूद हैं, उनको रिप्लेस कर सकते हैं, उनकी जगह ले सकते हैं और वो अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं. सो दीज वर द थिंग्स जिसके जो पोस्टुलेट्स थे दो स्ट्रक्चर फंक्शनल मॉडल के, जो जनरली इसके से रिलेटेड हैं, लेकिन इन तीनों पोस्टुलेट्स के खिलाफ गए थे रॉबर्ट. एंड व्हाट वाज द रीज़न ऑफ हिज रिजेक्शन? उनके रिजेक्शन की ये रीज़न थी कि इस पॉइंट ऑफ व्यू से दैट जितना भी उसके जो पोस्टुलेट्स प्रेजेंट किए गए थे, दीज पोस्टुलेट्स वर नॉट बेस्ड ऑन केयरफुल ऑब्जर्वेशन एनालिसिस. दीज वर बेस्ड ऑन लाइक एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़, थ्योरेटिकल सिस्टम की बेसिस पे ये पोस्टुलेट्स बनाई गई थी. Theoretical non-empirical assertions means that existing एग्जिस्ट कर रही हैं, कोई इसकी सही लॉजिकल उसकी प्रेजेंस नहीं है. एब्स्ट्रैक्ट है कि मतलब ये सिर्फ एग्जिस्टिंग इन थॉट, ये सिर्फ थॉट में मौजूद है और उस थिंकिंग की वजह से उन्होंने क्या कर दिया, उसको एक पोस्टुलेट बना दिया. वो उनकी सोच में था, उन्होंने सोचा था, उन्होंने उनकी सोच में होने की वजह से उन्होंने उसको पोस्टुलेट बना दिया. सो ही सेड दैट नो, दिस इज़ नॉट द ट्रू मैनर, दिस इज़ नॉट द ट्रू वे ऑफ डेवलपिंग द पोस्टुलेट्स. द ट्रू वे ऑफ डेवलपिंग द पोस्टुलेट्स इज़ टू एग्जामिन देम एम्पिरिकली, is to study them carefully and analyze it very careful manner with a particular after applying some particular methods and procedures. तो ये कहते थे कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सोशोलॉजिस्ट है वो ये है कि वो हर एक पोस्टुलेट को एम्पिरिकली देखे, उसको वेरीफाई करवाए, उसको सही तरीके से उसके ऊपर रिसर्च करे, उसकी सही तरीके से ऑब्जर्वेशन करे, केयरफुल ऑब्जर्वेशन करे और फिर वो पोस्टुलेट्स को डेवलप करे. अच्छा, अब उसका जो पैराडाइम था, जो उसका पॉइंट ऑफ व्यू था, जो उसने अपनी थ्योरी ये बिल्टअप की थी, जो अपने पोस्टुलेट्स दिए थे ऑन द बेसिस रिगार्डिंग दैट स्ट्रक्चर फंक्शन एनालिसिस, वो उसकी बेसिस क्या थी? दैट वाज हिज एम्पिरिकल टेस्ट. ठीक है. तो उसने ये कहा था कि अगर हमने फंक्शनल एनालिसिस करना है तो फंक्शनल एनालिसिस के लिए जो चीज़ ज़रूरी है दैट इज़ एम्पिरिकल टेस्ट. ठीक है. थ्योरेटिकल असर्शंस नहीं, कोई थ्योरेटिकली बेसिस पे काम ना करना, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग के ऊपर बात नहीं करनी. जो चीज़ आपकी सोच में है उसको लेके आपने एक थ्योरी बना ली, उसकी बेसिस पे आपने एक पोस्टुलेट बना ली. नो, दिस इज़ नॉट द ट्रू मैनर. ही सेड दैट एम्पिरिकल एनालिसिस इज़ वेरी नेसेसरी, एम्पिरिकल टेस्ट इज़ वेरी नेसेसरी, केयरफुल ऑब्जर्वेशन एंड एनालिसिस, एक रिसर्च की जाए, उसके ऊपर डेटा कलेक्शन की जाए, उसके ऊपर जो है वो उसको वेरीफाई किया जाए. राइट. और इस बेसिस पे उसने क्या किया था? ही डेवलप्ड हिज पैराडाइम ऑफ फंक्शनल एनालिसिस. और उसका पैराडाइम क्या था? अ गाइड टू द इंटीग्रेशन ऑफ थ्योरी एंड रिसर्च, कि थ्योरी और रिसर्च दोनों को इकट्ठा किया जाए.
अच्छा, अब इसका क्या कहते हैं कि व्हाट इज़ द फोकस ऑफ स्ट्रक्चर फंक्शन एनालिसिस, कि स्ट्रक्चर फंक्शन एनालिसिस का बेसिक फोकस क्या है। उन्होंने ये कहा था कि जो स्ट्रक्चर फंक्शन एनालिसिस है वो फोकस करते हैं ग्रुप्स पे, ऑर्गेनाइजेशंस पे, सोसाइटी में किस तरह के ग्रुप्स हैं, वो उनकी फंक्शनिंग क्या है, वो ग्रुप्स कैसे बने हुए हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं कि किस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनका पर्पस क्या है, किन मोड ऑफ आप ये कह सकते हो कि ऑब्जेक्टिव्स पे वो बिल्डअप हुए हुए हैं, किस तरह की सोसाइटीज़ हैं, किस तरह के कल्चर्स प्रिवेल कर रहे हैं। लेकिन उन सब को सही तरीके से ऑब्जेक्टिवली स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो अर्ली स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट के जो पॉइंट जो थेरिस्ट थे, उनका फोकस क्या था कि कैसे फंक्शंस ऑफ वन सोशल स्ट्रक्चर और इंस्टीट्यूशन फॉर अनदर, कि कैसे सोसाइटी के अंदर एक एक सिस्टम है, एक स्ट्रक्चर है, वो फ़ायदेमंद है फॉर द होल सोसाइटी। ठीक है, वो हमेशा इस बात से कंसर्न थे कि सोसाइटी के अंदर सारे जितने भी सिस्टम काम कर रहे हैं, जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं, उनका कोई ना कोई फंक्शन है, कोई ना कोई फ़ायदा है, कोई ना कोई अपना पॉजिटिव रोल प्ले कर रहे हैं, राइट। लेकिन उसने ये कहा था और ये भी कि जो अर्ली एनालिसिस थे वो कंफ्यूज थे। ठीक है, मर्टन ये कहता है कि जो अर्लियर एनालिसिस थे वो कंफ्यूज थे रिगार्डिंग द सब्जेक्टिव मोटिव्स ऑफ द इंडिविजुअल विद इन द फंक्शंस ऑफ स्ट्रक्चर्स एंड इंस्टीट्यूशन, कि जो इंडिविजुअल के जो मोटिव्स थे सब्जेक्टिव मोटिव्स थे। सब्जेक्टिव मोटिव्स मीन्स उसके जो एक्शंस थे, वो जो चीज़ सोचता था, वो जो काम करता था, उसमें उसकी अपनी फीलिंग्स इन्वॉल्व थी, उसमें उसकी अपनी लाइकनेस एंड डिसलाइकनेस इन्वॉल्व थी, राइट। तो वो कहते हैं कि वो कंफ्यूज थे कि जो इंडिविजुअल है जो अपनी लाइकिंग और डिसलाइकिंग को ले आता है, अपनी बाइसनेस को ले आता है विद इन द फंक्शंस ऑफ स्ट्रक्चर्स एंड इंस्टीट्यूशंस, के स्ट्रक्चर्स एंड फंक्शंस की जो काम चल रहा है उससे रिलेटेड वो कैसे अपनी सब्जेक्टिव मोटिव्स को इंक्लूड कर लेता है। उसका जो फोकस था, इसलिए उसने ये कहा था कि रॉबर्ट मर्टन का जो कंसर्न था, ही वॉज कंसर्न दैट द फोकस ऑफ द स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म, द फोकस ऑफ द स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट शुड बी ऑन सोशल फंक्शंस रेदर देन ऑन इंडिविजुअल मोटिव्स, कि जो इंडिविजुअल मोटिव्स हैं कि वो क्या काम कर रहा है, किस वजह से कर रहा है, अच्छा उसको ये सिस्टम सही लग रहा है, उसको ये सिस्टम गलत लग रहा है, वो इस सिस्टम में सही तरीके से काम कर रहा है क्योंकि ये सिस्टम उसको पसंद है, ये स्ट्रक्चर उसको पसंद है, ये सोसाइटी, ये ग्रुप उसको पसंद है, जबकि दूसरे ग्रुप में, दूसरे सिस्टम में, दूसरे कल्चर में, दूसरी सोसाइटी में सही तरीके से काम नहीं कर रहा क्योंकि वो उसको पसंद नहीं करता। तो उसने ये कहा था कि अगर हमने स्टडी कर रहे हैं, अगर हम सोसाइटी के फंक्शनिंग को देख रहे हैं, उसके स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी कर रहे हैं, तो हमने उसके सोशल, इंडिविजुअल के सोशल फंक्शंस को देखना है। सोसाइटी के जो स्ट्रक्चर्स हैं, सोसाइटी के जितने भी सिस्टम्स हैं, उनके फंक्शंस को देखना कि वो कैसे काम कर रहे हैं, रेदर देन ऑन इंडिविजुअल मोटिव्स। इंडिविजुअल के मोटिव्स को नहीं देखना, बल्कि हमने ओवरऑल कंप्लीटली सोशल फंक्शंस ऑफ द सोसाइटी को देखना है। नेक्स्ट उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू था, उसने इसी से रिलेटेड, जैसे पहले अर्लियर वी हैव डिस्कस अबाउट दैट कि सोसाइटी के अंदर कैसे सारी चीज़ें सिर्फ फंक्शनिंग नहीं कर रही होती, सिर्फ पॉजिटिव रोल अपना प्ले नहीं कर रही होती। ठीक है, और रॉबर्ट मर्टन इस फंक्शनलिज्म के अगेंस्ट किया था, उसकी पॉइंट ऑफ व्यू के खिलाफ किया था। इस वजह से उन्होंने अपना कॉन्सेप्ट सोशल कॉन्सिक्वेंसेस का दिया था, जिसमें उन्होंने बात की थी कि जो सोशल एक्शंस हैं सोसाइटी के अंदर, सोसाइटी के सोशल एक्शंस जितने भी हो रहे हैं, इंडिविजुअल के सोशल एक्शंस हैं, कोई सिस्टम कोई फंक्शन कर रहा है, कोई स्ट्रक्चर की कोई फंक्शनिंग हो रही है, तो उसके मल्टीपल कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं, नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं। अच्छा, उसको पता था कि मैं ये काम करूँगा तो उसका ये फ़ायदा है, लेकिन उसको ये नहीं अंदाज़ा था कि मैं ये काम करूँगा तो कोई ऐसा अनइंटेंडेड कोई काम हो जाएगा, कोई अनप्लान्ड कोई एक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसने बात की थी कि सोशल एक्शन सोसाइटी के अंदर जो होते हैं उसके मल्टीपल कॉन्सिक्वेंसेस हैं, और ये कॉन्सिक्वेंसेस इंटेंडेड भी हो सकते हैं, अनइंटेंडेड। इंटेंडेड मतलब उसको अंदाज़ा है, उसको पता है कि मैं ये काम करूँगा तो उसको ये रिजल्ट निकलेगा, बट ही डजेंट नो कि अगर मैं ये काम करूँगा तो उसका इस तरह से अनप्लान्ड, अनइंटेंडेड मीन्स अनप्लान्ड एंड इंटेंडेड मीन्स प्लान्ड एक्शन, प्लान्ड कॉन्सिक्वेंसेस। कि उसने ये कहा कि मैं ये काम करूँगा तो मेरा इसका रिजल्ट ये निकलेगा, दैट वाज द प्लान, लेकिन उसको व्हाट वाज द रिजल्ट कि उस प्लान एक्शन के साथ साथ, उस प्लान रिजल्ट के साथ एक उसके अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस भी हो गए, अनप्लान्ड रिजल्ट्स भी निकल आए।
اور اس کانسیکوینسز کی بیسس پہ اس نے ڈیوائڈ کیا تھا، فنکشنز کو بتایا تھا کہ فنکشنز کین بی فنکشنل، ڈس فنکشنل اور irrelevant ان اے گیون سوشل کانٹیکسٹ. فنکشن کو اس نے کیسے ڈسکس کیا تھا؟ فنکشن وہ جو کہ سوسائٹی کے لیے فائدہ مند ہوں گے، وہ جو سوسائٹی کے لیے ایک پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کریں گے. those observed consequences which make for the adaptation or adjustment of a given system. کہ کسی بھی given system کے اندر وہ کس طرح سے adjustment کر رہے ہیں، کسی بھی given system کے اندر کس طرح سے وہ adaptation کر رہے ہیں، positively اپنا رول پلے ہو رہا ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ اڈیپٹیشن ہو رہی ہوتی ہے، جو اڈیپٹیشن مین کہ سوسائٹی کے اندر کیسے چینجنگس آ رہی ہیں، تو اس چینجز کے مطابق اپنے آپ کو بھی وہ چینج کر رہے ہیں اور ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں کسی بھی گیون سسٹم کے اندر، رائٹ. تو یہ کہتے ہیں کہ اڈیپٹیشن اور ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کے جتنے بھی کانسیکوینسز ہو رہی ہیں ان کے نیگیٹو کانسیکوینسز بھی ہوتے ہیں، اس کے نقصان بھی ہوتے ہیں. فنکشنز کیا ہم کہتے ہیں کہ فائدہ ہے، کہ پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، سوسائٹی کو اس کا فائدہ ہو رہا ہے، سوسائٹی ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہا ہے، کوئی بھی اگر ایکشن ہوا تو اس ایکشن کا پازیٹیو رزلٹ نکلے. لیکن اس پازیٹیو رزلٹ کے ساتھ ساتھ نیگیٹو کانسیکوینسز بھی ہوتے ہیں، اور ان نیگیٹو کانسیکوینسز کو اس نے نام دیا تھا ڈس فنکشنز کا. دا اسٹرکچرز آف انسٹیٹیوشنز ان کے کیا ہیں، کوئی اچھا ڈس فنکشنز کے کیا کہا تھا کہ ان نے نیگیٹو کانسیکوینسز فار دا سوسائٹی، جس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اثرات، برے اثرات، نقصانات سوسائٹی کے لیے، رائٹ. سو دیٹ واز اباؤٹ. اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ سوسائٹی میں جو جتنے بھی اسٹرکچرز ہیں یا انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے وہ کام کر رہے ہیں اپنا، دے آر پلئنگ دیئر رول، دے آر ورکنگ ود ان دا سوسائٹی، بٹ آن دا ادر ہینڈ دے ہیو نیگیٹو کانسیکوینسز فار ادر پارٹس آف دا سوشل سسٹم ایز ویل. ایک سائڈ پہ وہ پازیٹیولی اپنا رول پلے کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف یہ ہو جاتا ہے کہ وہ کسی دوسرے پارٹ کے لیے، کسی دوسرے سسٹم کے لیے، کسی دوسرے اسٹرکچر کے لیے وہ نیگیٹیولی رول پلے کر رہے ہوتے ہیں، اس کے کوئی برے اثرات ہو جاتے ہیں، جس کو انہوں نے یہ کہا تھا unintended negative consequences. Dysfunctions are known as, or also called as unintended negative consequence. Unintended, unplanned, and negative consequences مطلب برے اثرات، ان کا پلان نہیں کیا ہوا تھا اور وہ بغیر پلان ہوئے ہوئے، بغیر کسی سوچے سمجھے ہوئے وہ اس کے برے اثرات ہو جائیں. پھر ایک اور تھرڈ ان کی انہوں نے بتایا تھا کانسیکوینسز کی بیسس پہ، دیٹ وار دا نان فنکشنز سوشل کانسیکوینس. نان فنکشنز وہ ہیں، وہ کانسیکوینسز، وہ ریزلٹس، ٹھیک ہے، کہ جو کہ مطلب کوئی بھی ایسے ایکشن ہو رہا ہے، کوئی بھی سسٹم ایک رن کر رہا ہے، کوئی بھی ایک اسٹرکچر فنکشننگ کر رہا ہے، لیکن اس کے ریزلٹس کیا نکل رہے ہیں، اس کے ریزلٹس نکل رہے ہیں، نہ ان ریزلٹس کا اس کے اوپر کوئی پازیٹیو فائدہ ہو رہا ہے سوسائٹی پہ یا سسٹم پہ، نہ اس کے اوپر کوئی نیگیٹو اثرات ہو رہے ہیں. تو وہ جو فنکشننگ ہو رہی ہے دیٹ از نون ایز نان فنکشنز. وہ اچھا وہ سسٹم میں موجود کیوں ہے؟ وہ سسٹم میں اس لیے موجود ہے کیونکہ وہ اس سسٹم میں بہت عرصے پہلے سے چلتا آ رہا ہے، وہ اس سسٹم میں پہلے سے ارلیئر اس کی ہسٹوریکل روٹس ہیں، وہ پہلے سے اس سسٹم کے اندر موجود ہے، اس وجہ سے وہ اب بھی اس کے اندر فنکشننگ کر رہا ہے، لیکن اس کے نہ اس کے پازیٹیو اثرات ہیں نہ اس کے نیگیٹو اثرات ہیں. ٹھیک ہے، اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو اثرات جو تھے وہ پاسٹ میں تھے، ابھی جو تھا اس کا کوئی بھی اثر نہیں ہے، اس لیے اس کو یہ کہتے ہیں نان فنکشنز. اچھا ایک یہ پوائنٹ آف ویو آ جاتا ہے، یہ کیا پازیٹیو فنکشن جو ہے وہ نیگیٹو فنکشنز کو اوور وے کر دیتے ہیں، مطلب اس کے اوپر زیادہ ابھی کہہ سکتے ہیں کہ اس سے ہیوی ہوتے، اس سے ابھی کہہ سکتے ہیں کہ زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، یا یو کین سے کہ ان کا دے آر مور ایز کمپیئر ٹو دا ڈس فنکشنز، یا ڈس فنکشنز آر مور ایز کمپیئر ٹو دا پازیٹیو فنکشن. تو یہ کہتے ہیں اس کو رول کرنا، یہ جس کو ہم کہتے ہیں نیٹ بیلنس، یہ بہت زیادہ دیکھنا مشکل ہے. ٹھیک ہے، کہ کسی بھی ایشو میں یہ دیکھنا کہ اس کے پازیٹیو اثرات زیادہ ہیں یا اس کے نیگیٹو اثرات زیادہ ہیں، یہ چیز دیکھنا بہت مشکل ہے. کیونکہ سوسائٹی کے اندر جو جتنے بھی ایشوز ہیں وہ بہت کمپلیکس ہیں، بہت کمپلیکس ہیں، بہت کمپلیکسٹی اس کے اندر آ جاتی ہے، اس سے ریلیٹڈ بہت سارے پوائنٹ آف ویو ہوتے ہیں، اور وہ سبجیکٹیو ججمنٹ کے اوپر بیس کر رہا ہوتا ہے. اس کے اندر بہت سارے لوگوں کے سبجیکٹیو ججمنٹ آ جاتی ہے اس بیسس پہ. کچھ یہ کہیں گے کہ نہیں بھائی اس کا پازیٹیو فائدہ ہے، کچھ یہ کہیں گے نہیں اس کا نیگیٹو فائدہ ہے. جیسے میں آپ کو ایگزامپل دوں، جیسے یہ کہتے ہیں کہ وومن امپاورمنٹ اور دا انکلوژن آف وومن ان دا جاب سیکٹر مارکیٹ.
تو کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ نہیں بھائی اس کا فائدہ ہے کہ ہماری اکانومی پراسپر کرے گی، وومن جو ہے وہ پازیٹیولی سوسائٹی میں اپنا رول پلے کر رہی ہوں گی، ان کی اکنامک جو ہوگا وہ ڈپینڈنٹ نہیں ہوں گے کسی اور کے اوپر. لیکن جو ڈس فنکشن دیکھیں گے وہ یہ دیکھیں گے کہ بھائی اس کی وجہ سے جو ہمارا فیملی سسٹم ہے وہ ڈسٹرب ہو گیا ہے. جو چلڈرن کی جو اب چھوٹے بچوں کی جو سوشلائزیشن ہوتی تھی، ناؤ دیز آر ٹیکن پلیس ان ڈے کیئر سینٹرز. تو دیز آر سبجیکٹو ججمنٹس. تو اس وجہ سے یہ کہنا کہ آئدر دا پازیٹیو فنکشنز آر مور ایز کمپیئر ٹو دا ڈس فنکشنز اور ڈس فنکشنز ہیز ہیو مور افیکٹ ایز کمپیئر ٹو دا پازیٹیو فنکشنز. اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو give the point of view regarding that thing. These cannot be calculated. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ان چیزوں پہ کوپ کرنے کے لیے فنکشنل انالیسس کرنا بہت ضروری ہے. دیر شوڈ بی دا لیول آف فنکشنل انالیسس. اور فنکشنل انالیسس کا کیا مطلب ہے کہ ہم اس پوائنٹ آف ویو کو، جس بھی ایشو کو دیکھ رہے ہیں اس کو ملٹیپل پرسپیکٹیو سے دیکھیں، اس کے ملٹیپل پوائنٹ آف ویو دیکھیں، اس کے ڈفرینٹ لیولس کو انالائز کریں. جیسے اس میں نے اگزامپل دی ہے. اب انالیسس کس بھی ٹرم کی ہو سکتی ہے، could be done on an organization پہ انالیسس ہم کر سکتے ہیں، انسٹیٹیوشن پہ یا گروپ پہ. جیسے آپ کو ایگزامپل دی تھی وومن امپاورمنٹ کی، وومن ان جاب سیکٹر مارکیٹ لیبر فورس میں آ گئی ہے وہ. تو ہم نے اس کو ملٹیپل لیول سے دیکھنا ہے. ہم اس کو آرگنائزیشن لیول پہ بھی دیکھیں گے کہ آرگنائزیشن میں کس طرح سے ڈیولپمنٹ آ رہی ہے. ہم اس کو اسمال اسکیل لیول پہ بھی دیکھیں گے کہ ود ان دا پیپل کے لیول پہ کہ وہ جو فیمیل ہے وہ شی از ناٹ انوالوڈ ان لیبر مارکیٹ. ٹھیک ہے، تو اس کی اپنی کس طرح سے امپاورمنٹ ہو رہی ہے، ڈپینڈنسی اس کی کس طرح سے ختم ہو گئی ہے، اکنامکلی وہ زیادہ امپاور ہو گئی ہے. اسٹیٹ لیول پہ یہ دیکھیں گے کہ ہاں سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کے ہائر وومن آر آلسو پلینگ دیئر رول. اگر ہم فیملی کے لیول پہ دیکھیں گے تو ہم یہ کہیں گے کہ نہیں بھائی فیملی، فار ایگزامپل ایک سائڈ یہ کہیں گے کہ ہاں فیملی بھی پراسپر کر رہی ہے جب دونوں جب بوتھ ممبرس آف دا فیملی، ہسبینڈ اینڈ وائف، دونوں جاب کر رہے ہیں، دونوں جو ہے وہ ارننگ کر رہے ہیں. لیکن دوسرے لیول پہ یہ کہیں گے کہ نہیں بھائی فیملی ڈسٹرب ہو رہی ہے کیونکہ جو چلڈرن ہیں دے آر لائک فیسنگ دا ایشوز ان ریگارڈنگ سوشلائزیشن پروسیس. ان کی پرسنالٹی اتنے اچھی طریقے سے ڈیولپ نہیں کرتی. سو دا تھنگ از دیٹ ہز فوکس واز آن انالیسز آف اینی گیون سچویشن، سسٹم، اسٹرکچر اور ایشو آن ملٹیپل لیولس. ایگزامپل انہوں نے یہ دی ہوئی ہے سلیوری کی، کہ اگر ہم نے سلیوری کو پڑھنا ہے، اس کے بعد انالیسس کرنا ہے تو ہم نے اس کو ملٹیپل لیول پہ دیکھنا ہے. فار ایگزامپل ہم نے یہ دیکھیں گے فنکشن ڈس فنکشنس بھی دیکھیں گے. فنکشن ڈس فنکشن ہم بلیک فیملیز کے لیے دیکھیں گے، ان کے لیے کیا فنکشن ڈس فنکشن ہے سلیوری کا. وائٹ فیملیز کے لیے کیا ہے، بلیک پولیٹیکل آرگنائزیشنس کے لیے فائدہ کیا ہے، نقصان کیا ہے، یا وائٹ پولیٹیکل آرگنائزیشن کے لیے فائدہ کیا ہے، نقصان کیا ہے. سو وی ہیو ٹو انالائز فرام ڈفرینٹ لیولس. Addressing the issue at these more specific levels help in analyzing the functionality of the slavery for the South as a whole. ان ایگزامپل دیے ہوئے کہ ساؤتھ میں اگر ہم سلیوری کے بارے میں بات کریں تو ہم زیادہ افیکٹولی اس کو وہ بتا سکتے ہیں. اب فنکشنس کو انہوں نے آگے کیٹیگرائز کیا ہے انٹو ٹو ٹائپس آف فنکشنس، مینیفیسٹ فنکشنس اینڈ لیٹنٹ فنکشنس. مینیفیسٹ فنکشنس وہ ہوتے ہیں جس کے جو ہیں وہ آبجیکٹیو کانسیکوینسز ہوتے ہیں، جو آپ نے پلانڈ کیے ہوتے ہیں، وچ آر intended consequences are known as the manifest functions. The functions which you have planned کہ میں یہ کام کروں گا تو اس کا یہ فائدہ ہوگا. فار ایگزامپل وومن کو ہم جاب مارکیٹ میں لانے سے یہ فائدہ ہے، یا یہ ہم نے پلان کیا ہوا ہے کہ ان کی جو اکنامک ڈپینڈنسی ہے وہ ختم ہو جائے اور وہ اکنامکلی امپاور ہو جائے. So that is the manifest function. Means objective consequences contributing to the adjustment or adaptation of the system which are intended and recognized by participants in the system. اور لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اگر ہم کام کریں گے تو اس کا یہ فائدہ ہے. That is the manifest functions. Latent functions کیا ہیں؟ These are the objective consequences which are neither intended nor recognized. نہ اس کو پلان کیا گیا تھا نہ اس کو ریکوگنائز کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، نہ یہ پلان کیا گیا تھا کہ فیملی کا لیبر مارکیٹ میں آنے سے فیملی سسٹم ڈسٹروائے ہو جائے گا، دیٹ واز دا لیٹنٹ فنکشن. ٹھیک ہے، نہ یہ سوچا گیا تھا کہ اس کی جو ہے وہ جو چائلڈ سوشلائزیشن ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گی. یا اس کا ایک انٹینڈنٹ فنکشن یہ ہوا، لیٹنٹ فنکشن اس کا یہ ہوا وومن کا لیبر مارکیٹ میں آنے سے کہ ڈے کیئر سینٹرز بن گئے.
ارلیئر دیٹ واز ناٹ پلانڈ, لیکن وومن کا لیبر مارکیٹ میں آنے سے کیا ہوا کہ ان کا یہ لیٹنٹ فنکشن یہ نکلا کہ ڈے کیئر سینٹرز بن گئے. ٹھیک ہے, اب ڈے کیئر سینٹر صرف پرائیویٹلی نہیں باہر نہیں بنے, بلکہ اب یہ ڈے کیئر سینٹرز ود ان دا گورنمنٹل ڈپارٹمنٹس یا جہاں پہ وہ جاب کر رہی ہوتی ان آفیسز میں بھی بن گئے. اگزامپل نے دی ہوئے پنشمنٹ آف کرائم کی, کہ ایک طرف ہم یہ پنشمنٹ دے رہے ہیں اس انڈیویجول کے جس نے غلط کام کیا کہ وہ اس بیہیویئر سے آئندہ اس کو نہ کرے, تو دوسری طرف اس کا لیٹنٹ فنکشن یہ ہوگا کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ فار ایگزامپل جیل میں جائے گا تو جیل میں جا کے اور وہاں پہ کرمنلس کے ساتھ مل کے وہ ڈفرینٹ ٹیکنیک سیکھ سکے گا اور کرائم کرنے کی. سو دس ہیز لیٹنٹ ایز ویل ایز دا مینیفیسٹ فنکشنس. اچھا, یہ کہتے ہیں کہ اگر وٹ از دا بینیفٹ آف ڈسکوری آف لیٹنٹ فنکشن, کہ اگر ہم لیٹنٹ فنکشن کو ڈسکور کر لیں گے کہ یہ ہم نے پلان کیا تھا کہ یہ ہم یہ کام کریں گے, لیکن اس کے نتیجے میں یہ ایک ان پلانڈ فنکشن ہو گیا, تو وہ کہتے ہیں اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ دیکھ سکتے ہیں دا انٹر ڈپینڈنس آف ویریئس ایلیمنٹس آف اے گیون سوشل اسٹرکچر. کوئی بھی سوشل اسٹرکچر ہے اس کے اندر جو ڈفرینٹ ایلیمنٹس ہیں ان کے آپس میں کیا ریلیشن شپ ہے. ایک تو جو سوسائٹی کے اندر ایلیمنٹس ہیں, کسی بھی سوشل اسٹرکچر کے ایلیمنٹس ہیں, ان کے کیا جو ہے وہ کانسیکوینسز ہیں. ایک تو یہ کہ سوشل اسٹرکچر کے ایلیمنٹس کے کتنے کانسیکوینسز ہیں, اور دوسرا جو سوسائٹی کے اندر ڈفرینٹ اسٹرکچرز ہیں, فار ایگزامپل فیملی ہے, ایجوکیشن ہے یا اسٹریٹیفیکیشن سسٹم ہے, ان کا آپس میں کیا انٹر ڈپینڈنس ہے, ان کا آپس میں کیا ریلیشن شپ ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اسٹرکچرز اینڈ فنکشنز بوتھ میوچولی امپیکٹ ون اندر. ان کا اسٹرکچر کیا ہے, وہ کس طرح سے بنے ہوئی ہیں, وہ کس طرح سے کمپوزڈ ہیں, اس کے کمپوننٹس کیا ہیں, اور ان کے پھر آپس میں فنکشن کیا ہے. بوتھ آف دیز میوچولی امپیکٹ ون اندر. اٹ ہیز این امپورٹنٹ ایڈیشن ٹو دا فنکشنل انالیسس. کہتے ہیں کہ اس کا جو ہے یہ جو لیٹنٹ فنکشن جو اس نے انٹروڈیوس کروایا تھا یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ اس کی کنٹریبیوشن تھی. اس لیے جو سوشیولوجی کا انالیسس ہے اٹ از انٹینڈیڈ ٹو فائنڈ دا ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز. اب اس کا یہ کہہ سکتے ہیں اٹ از انالیسس, سوشیولوجی کے انالیسس کا فوکس کیا ہے کہ دے ہیو ٹو فائنڈ آؤٹ دا ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز ایز ڈسکرمنیشن. یہ ڈس فنکشنز ہیں سسٹم کے, لیکن پھر بھی یہ سوسائٹی کے اندر موجود ہے. اوور آل فلو چارٹ کے طور پہ پریزنٹ کرتی ہے اس کانسیکوینسز کے بارے میں. فنکشنل ہمارے پاس فنکشن 3 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتی ہے, فنکشنل, ڈس فنکشنل اینڈ نان فنکشنل. فنکشنل ہمارے پاس ہے مینیفیسٹ اینڈ لیٹنٹ فنکشنز. ڈس فنکشنل ہمارے پاس کون سا ہوتا ہے جس کا ان انٹینڈیڈ نیگیٹو کانسیکوینسز ہوتے ہیں, اور نان فنکشنل ہمارے پاس کیا ہے, ارریلیونٹ ہے, کوئی اس کی فنکشننگ نہیں ہے. اب لیٹنٹ کو پھر ڈیوائڈ 2 پارٹ میں کر دی, ایک لیٹنٹ فنکشن ہے اور لیٹنٹ ڈس فنکشن ہے. نیچے اگر آپ دیکھیں تو اس میں مینشن کر دیا گیا کہ لیٹنٹ فنکشن کون سا ہے, جو سوسائٹی میں فنکشنل رول پلے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو اس کا کوئی فائدہ ہے. اور لیٹنٹ ڈس فنکشن کون سا ہے, جو سوسائٹی کے لیے فائدہ مند نہیں ہے, وہ نقصان دہ. نان فنکشنل کیا ہے, جو کہ ارریلیونٹ ہے اور اس کا سوسائٹی کے اوپر کوئی نہ وہ پازیٹیولی افیکٹ کر رہا ہے وہ نیگیٹیولی افیکٹ کر رہا ہے. These are the references from which the information of today's lecture was compiled. Okay, thank you so much.